अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इससे पहले मैं आपको पेशावर लेके गई थी और आज आप मेरे साथ लाहौर जा रहे हैं, जहाँ पे हम 9 मुंतखब क़य्यमा की तक़रीब हलफ बरदारी में शिरकत करेंगे। जाने से पहले चलिए मेरे साथ आज पैकिंग भी कीजिए। जब भी किसी सफ़र पे रवाना होता है, बड़ा सोचने का मकाम होता है और बहुत सारे ख़यालात ज़हन में आते हैं। आज इन ख़यालात को आपके साथ शेयर करती हूँ। सामान रखते हुए हमेशा याद आता है वतज़व्वदू फ़इन्न खैरज़्ज़ादि तक़वा। ज़ादे राह जमा कर लो और बेहतरीन ज़ादे राह तक़वा है। हर इंसान अपनी ज़िंदगी में पता नहीं क्या क्या जमा करता है, डालता जाता है, अपने औक़ात कहाँ लगाता है, अपना सरमाया हयात क्या जमा करता है। इस छोटी सी पैकिंग से मुझे उसकी याद भी आ जाती है। गैर ज़रूरी चीज़ें निकालनी पड़ती हैं। जब दूसरी चीज़ों की जगह बनती है, सबसे पहले छांटी से काम शुरू होता है। फिर इंसान चीज़ें रखता है, जमा करता है और हर चीज़ उसको लगता है कि ये मेरी ज़रूरत की चीज़ है, इसको तो साथ होना ही चाहिए, इसमें से कोई चीज़ छोड़ी नहीं जा सकती। एक के बाद एक मसरूफ़ियात, मशगूलियात, काम, सामान, चीज़ें, घर, जाने क्या क्या जमा करता जाता है। इतना आहिस्ता आहिस्ता ये ज़्यादा राह ऐसे बढ़ता है कि इंसान को समझ नहीं आती कि इसमें से क्या चीज़ ज़रूरी थी और कौन सी गैर ज़रूरी थी, किसको रखना था, किसको नहीं रखना था। जमा करते करते एक वक्त आता है कि इसमें किसी चीज़ की जगह नहीं रहती। और फिर उसके बाद जब अपनी ज़िंदगी के औकात पे नज़र डालो ना, और फिर आपको ये एहसास होता है कि अहम और गैर अहम का फ़ैसला कैसे करूं। आहिस्ता आहिस्ता अपने आप को इतना फंसा लिया है कि बहुत से ऐसे काम जो मैं करना चाहती हूँ उसके लिए तो वक्त ही नहीं बचा, ज़िंदगी में मौका ही नहीं है। फिर सोचना पड़ता है। कुछ चीज़ें ऐसी हैं, अगर वो ज़िंदगी में अहम हैं तो छटाई करके गैर अहम चीज़ों को निकालना पड़ता है। कुछ चीज़ें हटेंगी तो नई चीज़ों की जगह बनेगी, और जब ये जगह बन जाती है तो फिर इंसान के लिए आगे बढ़ना आसान होता है। कुछ ऐसी भी छोटी छोटी ज़िंदगी में नेकियां होती हैं, बज़ाहिर छोटी सी गैर अहम होती हैं, लेकिन उनका साथ जमा करना बहुत ज़रूरी होता है, इस चार्जर की तरह जिसके बगैर गुजारा नहीं, और जो ज़िंदगी की शायद अब अहम तरीन ज़रूरत में से है। बस इसी तरह मैंने भी सामान जमा किया, मैं भी सफ़र पर रवाना हूँ और आप भी मेरे साथ जा रहे हैं। और ये सफ़र क्या क्या ख़यालात पैदा करता है, क्या क्या चीज़ें इस सफ़र के दौरान जहन में आती हैं, मैं आपसे शेयर करती जाऊंगी। तो चलिए हम चलते हैं एयरपोर्ट। और अब हम पहुंच चुके हैं जिन्ना इंटरनेशनल एयरपोर्ट, और यहाँ से हम रवाना हो रहे हैं मरकज़ जमात इस्लामी मंसूरा की तरफ। इस दौरान भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि अगर इंसान अपने दिल की खिड़की खुली रखे तो बहुत तस्कीर होती है। एक के बाद एक लोग खड़े होते हैं, कुछ देखने वाले होते हैं और कुछ मुसाफिर रुखसत हो रहे होते हैं। हर एक अपना सामान उठा के एक लाइन में खड़ा होकर मुंतज़िर होता है कि कहीं कोई रुकावट ना आ जाए, पता नहीं क्या चीज़ निकाल दी जाए। कोई कम सामान लेके, कोई ज़्यादा राह लेके खड़ा होता है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं रास्ते में जिन पे तवज्जो जाती है, मज़े मज़े की खाने की चीज़ें भी होती हैं, बहुत सारी और डिस्ट्रैक्शंस भी होती हैं, लेकिन ये याद रहता है कि ये सफ़र का मकाम है, ये जमा करने का मकाम नहीं है। यहाँ ज़्यादा रहना ही नहीं है, तो यहाँ के लिए ज़्यादा सोचना क्या और जमा क्या करना। इसी सोच के साथ आपको नज़र आएगा कि बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो यहाँ आके चीज़ें जमा करें। बस यही सोच है दुनिया के मामले में भी रहनी चाहिए। फिर इंसान एक अपनी सवारी मुंतखब करता है जिस पे सफ़र कर कर उसको मंजिल तक जाना है, शायद हम इसको इज्तिमाइयत कहते हैं। इस सवारी में बहुत सारी नशिस्तें होती हैं, जिसको जहाँ बिठा दिया जाता है वो वहाँ बैठ जाता है, और यकीन ये होता है कि सालारे कारवां कहीं ना कहीं मुझे पहुँचाएगा ज़रूर। उसके पास सलाहियत है, मेरे पास नहीं है। उसके पास विज़न है, मेरे पास नहीं है। मेरे लिए ये काफ़ी है कि जहाँ बिठा दी गई वहाँ बैठ जाऊँ। मेरे लिए ये काफ़ी है कि जो हिदायत सुना दी गई उन पर अमल करूँ, इस यकीन के साथ कि जिस सवारी का इंतखाब मैंने कर लिया, या दूसरे लफ्ज़ों में जिस इज्तिमाइयत का इंतखाब मैंने कर लिया, उसका जो कायद है वो मुझे मेरी मंजिल पे पहुँचा देगा।
اور جب وہ قائد منزل کے اوپر پہنچا دیتا ہے تو ہر ایک اپنا سامان لے کے پہنچ جاتا ہے. ایک سکون کی کیفیت ہوتی ہے چہروں پر. کوئی بہت کچھ لایا, کوئی تھوڑا لایا, کسی نے کچھ جمع کیا, کسی نے کچھ لے لیا, اور اسی طرح انسان منزل پہ پہنچ جاتا ہے. خیر, ان ساری سوچوں کے ساتھ ہم بھی چونکہ لاہور پہنچ گئے ہیں تو چلیں اب پھر منصورہ کی طرف چلتے ہیں. اور آج میں آپ کو شاید مختصر ہی صحیح, تھوڑی سی جھلک ہی صحیح, لیکن مرکز جماعت کی جھلک دکھاتی ہوں. یہ منصورہ جماعت اسلامی کا دفتر ہے. پہلے میں نے یہ سوچا تھا کہ میں اس کا آپ کو بہت سارا ویو دکھاؤں, لیکن پھر مجھے خیال آیا کہ نہیں, جب تک آپ کی طرف سے اس کی فرمائش نہیں ہوگی ہم اس کی سیر آپ کو زیادہ نہیں کرائیں گے. اس لیے آج آپ کو صرف جھلک دکھا رہی ہوں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں اس کی آپ کو تفصیلی سیر کراؤں تو پھر اس کے لیے آپ کو اس ویڈیو پہ کمنٹ کرنا پڑے گا. منصورہ جس میں داخل ہوتے ہی ایک سکون کا احساس ہوتا ہے. ویسے تو لاہور کی ہریالی ویسے ہی آنکھوں کی ٹھنڈک کا سامان ہے, لیکن ہر طرف ایک اقامت دین کی آواز, اقامت دین سے وابستہ افراد, ایک اسلامی اجتماعیت کا چھوٹا سا نمونہ, ایک سورج کی کرنیں جو امید کا پیغام دیتی ہیں. بہت ہی آنکھوں کو تر و تازہ کرنے والا, جذبوں کو گرما دینے والا یہ مقام ہے. آپ لوگ یقیناً بہت سارے لوگ یہاں آئے ہوئے ہوں گے, لیکن اگر آپ نہیں آئے تو آپ ضرور اس کا اہتمام کریں, آپ کو بہت اچھا لگے گا. اسی کے اندر حلقہ خواتین کا دفتر بھی ہے جس میں ہم اب داخل ہونے جا رہے ہیں. میرے آگے جو افراد داخل ہو رہے ہیں ان میں سے کون کون سی سطح کے ذمہ داران ہیں, لیکن یہاں آ کے بلکہ کہیں بھی آپ کو کہیں بھی یہ مناسب نظر نہیں آتے کہ کوئی پروٹوکول دے رہا ہے یا کوئی استقبال کر رہا ہے. یہاں سے حلقہ خواتین کا دفتر شروع ہوتا ہے. اسی کی میں ایک جھلک آپ کو دکھاتی ہوں, اور اس کے آگے پہ جامعۃ المحسنات ہے, میں وہ بھی آپ کو دکھاؤں گی. حلقہ خواتین کے دفتر میں داخل ہوتے ہوئے دروازہ آپ کے سامنے ہے. اب میں اندر جاؤں گی اور یہاں پہ آپ کو سب سے پہلی جھلک جو داخل ہوتے ہی نظر آتی ہے وہ اس خوبصورت سے لان کی آتی ہے. لیجیے میں داخل ہو گئی. یہ درمیان میں ایک, اس کو آپ لان کہہ لیں, سوچنے کی جگہ کہہ لیں, اجتماعی پکنک پوائنٹ کہہ لیں, نماز کی جگہ کہہ لیں, کبھی کبھی طعام کی جگہ بھی کہہ لیں, سب کچھ اس لان کے اندر انجام پاتا ہے. اس کے چاروں طرف جو راہداریاں ہیں یہاں پہ مختلف رہائشی کمرے اور دفاتر ہیں. میں آپ کو قریب سے بھی دکھا دیتی ہوں تاکہ آپ اچھی طرح اس جگہ کا نظارہ کر سکیں. یہ راہداریاں یہاں پہ نہ جانے کتنی داستان رقم ہے. اگر اللہ تعالیٰ ان دیواروں کو زبان دے تو جانے کون کون سے جذبات, کون کون سی عظیمت کی داستانیں, کون سی بڑی بڑی شخصیات کے قدم, کون سے ایسے لوگ جو اللہ تعالیٰ سے بہت قریب تھے, قریب ہیں, ان راہداریوں میں گزرتے ہیں. یہیں منصوبے بھی بنتے ہیں, یہیں رپورٹیں بھی لی جاتی ہیں, یہیں تجزیے بھی ہوتے ہیں, یہیں میٹنگز بھی ہوتی ہیں, اور یہیں آپس میں محبت کے ساتھ قیام بھی ہوتا ہے. یہ مرکزی دفتر جو آپ کو اپنے سامنے نظر آ رہا ہے, اور تھوڑا سا آگے چلیں گے تو یہ قیمہ پاکستان کا کمرہ ہے. جو بھی قیمہ ہوتی ہیں وہ یہاں پر قیام کرتی ہیں. اب میں آپ کو لے جاتی ہوں منصورہ سے نکل کر جامعۃ المحسنات کی طرف, اسی دروازے سے واپس جہاں سے ہم داخل ہوئے تھے. جامعۃ المحسنات حلقہ خواتین کے دفتر کے بالکل ساتھ میں جڑی ہوئی یہ عمارت, جس کے اندر جذبات کی گرمی لیے اور چمکتی آنکھیں لیے وہ نوجوان بچیاں موجود ہیں جو کہ آگے اقامت دین کے سفر کو ہاتھ میں لینے اور بڑھانے کے لیے تیار ہو رہی ہیں. مشن سب کا ہی ایک ہے, ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے.
यहाँ पे बहुत रौनक नज़र आती है, असेंबली भी होती है, छुट्टी भी होती है, ब्रेक भी होती है, सरगर्मियाँ भी होती हैं। लेकिन इस वक्त हम आपको एक ओवरव्यू दिखा रहे हैं, कभी इंशाल्लाह हम आपको इसकी पूरी सरगर्मियाँ भी दिखाएंगे कि यहाँ बच्चियाँ किस तरह तैयार की जा रही हैं जो अक़ामत दीन का पूरा नज़रिया लेके मैदान में आती हैं। आप देखते जाइए और इन बच्चियों के लिए बहुत दुआएं कीजिए कि अल्लाह ताला इनको तहरीक का सरमाया बनाए, क्योंकि जो वाहिद मिशन है जिसकी बुनियाद पे जामियात कायम की गई हैं वो यही है कि बेहतरीन माशरे के क़याम के लिए ऐसी बाअमल मुसलमान तालिबात तैयार करना जो दीनी और असरी उलूम से आरास्ता हों और अपने दायरे कार में मिसाली खातून का किरदार पेश करें। अब मैंने आपको एक झलक दिखाई है, मैंने आपको अभी दफातर और बहुत सारी चीज़ें जिस बिल्डिंग के अंदर है वो नहीं दिखाई जब तक कि आप इसकी मुझे फरमाइश खुद नहीं करेंगे। अब हम आ जाते हैं जिस मकसद के लिए हम लाहौर आए हैं, और वो है तकरीब हलफ बरदारी जो कि नौ मुंतखब क़य्यमा डॉक्टर हुमैरा तारिक साहिबा की, और मैंने चाहा कि मैं आपको भी इसमें शरीक करवा लूँ। अब मैं आपको वो झलकियाँ दिखाती हूँ, आप छोटी सी वीडियो भी देखेंगे, तस्वीरें भी देखेंगे, जो कुछ मोबाइल की आँख से आपको दिखाना मुमकिन है वो सारी चीज़ें मैं आपके सामने पेश करती हूँ, और आप इसको देखते जाइए। और हमारी नई क़य्यमा के लिए आप बहुत सारी दुआएं कीजिए कि अल्लाह ताला उनसे वो काम ले ले जो अक़ामत दीन के लिए ज़रूरी है, और फ़ारिग होने वालों के लिए दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला उनकी कोशिशों को कबूल फ़रमाए। आइए झलकियाँ देखते हैं। तकरीब में तिलावत और नात के बाद फ़लस्तीन के हवाले से तराने भी रखे गए, करारदाद भी रखी गई, दुआएं भी की गई, साबका क़य्यमात का ज़िक्र भी किया गया, और उसके बाद नौ मुंतखब क़य्यमा डॉक्टर हुमैरा तारिक साहिबा ने हलफ उठाया। ख़वातीन जमात इस्लामी पाकिस्तान की क़य्यमा मुक़र्रर किया गया है कि ख़वातीन की हैसियत से अपने फ़राइज़ पूरे इख़लास और दयानत के साथ निभाऊं। जमात के निज़ाम और इसके काम में जहाँ कहीं कोई खराबी महसूस करूँगी उसे दूर करने की पूरी कोशिश करूँगी। जमात के निज़ाम में और इसके काम में जहाँ कहीं कोई खराबी महसूस करूँगी इसे दूर करने की पूरी कोशिश करूँगी। एक अजीब रवायत जमात इस्लामी की कि जाने वाला भी रोता है कि अल्लाह कबूल कर ले, और आने वाला भी रोता है कि अल्लाह सलाहियत और सालिहियत अता कर दे और अपने रास्ते में काम ले ले। तो उनकी टीम की मेहनत को, उनके साथी की मेहनत को कबूल फरमाए। इसके बाद साबका क़य्यमा डॉक्टर रुखसाना जबीं साहिबा ने दुआ करवाई, और उसके बाद जो गुफ्तगू की वो साबका क़य्यमा हल्क़ा ख़वातीन मोहतरमा दुर्दाना सिद्दीकी साहिबा ने की। उनकी गुफ्तगू के बाद डॉक्टर हुमैरा तारिक साहिबा जो अब क़य्यमा हल्क़ा ख़वातीन जमात इस्लामी हैं, उन्होंने अराकीन जमात से ख़िताब किया। फिर तुम दज्जाल से क़िताल करोगे, आखिर अल्लाह इसे तुम्हारे लिए फतह करा देगा। और जैसे कि मजलिस शुरू हुई थी फ़लस्तीन के नाम पर, वैसे ही मजलिस फ़लस्तीन ही के नाम पर दुआओं के साथ इख्तिताम को पहुंची। आखिर में मैंने आपके लिए कुछ गुफ्तगू रिकॉर्ड की जो हमारी दोनों साबका और मौजूदा क़य्यमात से थी, ताकि जब आप हमारा ये व्लॉग देखें तो आपके सामने कुछ उनकी गुफ्तगू भी आए। तो आइए उनसे बात करते हैं। आप दोनों साबका क़य्यमा और मौजूदा क़य्यमा यहाँ मौजूद हैं, आपको ये नहीं लग रहा कि मुझसे ज़िम्मेदारी क्यों ली गई, और हुमैरा बाजी आपको ये नहीं लग रहा कि मुझे ज़िम्मेदारी क्यों दी गई? ये ज़िम्मेदारी तो वो चीज़ है जिसकी अदायगी और जवाबदेही के एहसास से पहाड़ लरज़ गए। फिर हम तो गोश्त पोस्ट के कमज़ोर से इंसान हैं, मगर महज़ अल्लाह की रज़ा के लिए नबवी सुन्नत के मुताबिक ये इज्तिमाई ज़िम्मेदारियाँ हम उठाते हैं, मगर जवाबदेही के एहसास से लर्ज़ा ही रहते हैं। इज्तिमाई निज़ाम के तहत जब ये ज़िम्मेदारियाँ मुंतकिल होती हैं तो शुक्र के सजदे बजा लाते हैं। असल हकीकत ये है बहनों के ये जिम्मेदारी है, मनासिब नहीं। और आपको कैसा लग रहा है? जिम्मेदारी मुझे मिली तो एहसास असल में इस वक्त फ़लस्तीन के हवाले से बहुत मुश्किल का शिकार है उम्मत मुसलमान। ऐसे नाजुक हालात में इतनी बड़ी जिम्मेदारी को उठाना जो है वो बहुत ही मुश्किल लगा।
اور اب بھی مشکل لگ رہا ہے. اس لیے احساس تو یہی ہے کہ کام بہت بڑا ہے، اور میں اپنے آپ کو اس حوالے سے دیکھوں تو بہت ہی کمزور پاتی ہوں اور بہت ہی کم محسوس کرتی ہوں. لیکن اللہ سے یہ دعا اور یہ امید انشاءاللہ ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اس میں بہتر طریقے سے اپنے فرائض پورا کرنے کی توفیق دے گا انشاءاللہ. ارکان جماعت اسلامی جو اس وقت آپ کو اس ویڈیو کے ذریعے سن رہے ہیں، ان کے لیے کوئی پیغام؟ یقین رکھیں کہ اسلام غالب آئے گا. یقین کے ساتھ اس کی حصول کی جدوجہد کریں. ہم حسن بندگی کا حق ادا کریں. اللہ تعالیٰ سے حسن انجام کی دعا کریں اور اسی سے حسن انجام کی توقع رکھیں انشاءاللہ تعالیٰ العزیز. رکن جماعت قیادت ہے، اور قیادت صرف جماعت اسلامی کی نہیں بلکہ پورے معاشرے کی. اور قیادت نمونہ ہوتی ہے، قیادت مثال ہوتی ہے. تو ہمارے لیے سب سے پہلی ذمہ داری شریعت اسلامیہ کے مطابق اپنی زندگی کو، اپنے خاندان کی زندگی کو، اور اس کے ساتھ پھر یہ کہ پوری پاکستانی جو خواتین ہیں ان تک یہ پیغام پہنچانا کہ عورت کی عزت اور اس کی بقا اور اس کے خاندان کی بقا اسلامی تہذیب میں ہے. تو لہٰذا ہماری زندگی کا مقصد اسلامی تہذیب کی علمبرداری ہے، اسلامی تہذیب کا احیاء ہے. اس مقصد کے لیے اپنا دن رات جو بھی زندگی کے لمحات بچے ہیں اس مقصد کے حصول کے لیے لگا دیں انشاءاللہ تعالیٰ، اور آپ دونوں کا اس میں حصہ ہوگا. جزاک اللہ. آپ نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ میں اس سے معذرت کر لوں، مطلب میں نہ اٹھاؤں ذمہ داری؟ یہ شاید زیادہ آسان راستہ ہوتا یا سہل ہوتا. معذرت کرنے کو بہت دل کر رہا تھا، اور بہت دفعہ کاغذ قلم اٹھانے کا سوچا، بلکہ ایک بار تو کاغذ اور قلم اٹھا بھی لیا کہ معذرت لکھ کر بھیج دوں. لیکن پھر یہ خیال آیا کہ یہ وہ کام ہے جو اللہ تعالیٰ نے عائد کیا ہے، اور اگر میں معذرت کی روایت ڈالوں گی تو یہ وہ روایت ہوگی کہ جس کو پھر باقی سب بھی اختیار کرنا چاہیں گے، کیونکہ رخصت بہرحال انسان کو بہت اچھی لگتی ہے. عزیمت کی راہ اختیار کرنا مشکل ہے، رخصت کو اپنانا آسان ہے. تو یہ نہ ہو کہ میں پھر معذرت کا کلچر ڈیولپ کرنے کا ذریعہ بن جاؤں، اور پھر معذرت کرنے والوں کی وجہ سے جو نقصان اجتماعیت کو پہنچے گا تو اس کے گناہ کی ذمہ دار بھی ٹھہروں گی. اس لیے پھر معذرت نہیں کی. اچھا، کوئی ایک چیز بتا دیجئے کہ جب ایک نظم تبدیل ہوتا ہے دوسرا نظم آتا ہے تو وہ کون سی چیز ہے جو کہ تسلسل قائم رکھتی ہے، جو سب کے درمیان ایک جیسی ہوتی ہے؟ جماعت اسلامی جمہوری نظام رکھتی ہے، اور ایک وقت مکمل ہونے کے بعد، میقات مکمل ہونے کے بعد ہر سطح کی قیادت بدل جاتی ہے. لیکن قیادت کے سامنے مشن ایک ہی ہوتا ہے. جماعت اسلامی کا پروگرام اور لاہ عمل ایک ہے. اس لیے مختلف جگہوں سے متعلق افراد ہوں یا مختلف مزاج کے حامل ہوں، وہ اپنا مزاج رکھتے ہوئے اپنے حالات ہی کے تناظر میں جو بھی اپنے فرائض انجام دیتے ہیں، مشترکہ نصب العین ہے اور مشترکہ لاہ عمل ہے. تو اس لیے بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ فرق نہیں پڑتی بلکہ یکساں ہی رہتی ہیں. آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ، اور اللہ تعالیٰ آپ کی کوششوں کو قبول فرمائے. اور تمام لوگ جو اس وقت یہ پوری تقریب دیکھ رہے تھے، آپ سے بھی درخواست ہے کہ آپ ہمارے ذمہ داران کو اپنی دعاؤں کے اندر یاد رکھیں. بے شک یہ بہت کٹھن راستہ ہے، لیکن اللہ کی مدد اور ساتھیوں کی دعاؤں سے آسان ہو جاتا ہے. آج یہاں پر اس ولاگ کو یہیں پہ کمپلیٹ کرتے ہیں. آگے آپ کیا دیکھنا چاہتے ہیں وہ آپ وہی دیکھیں گے جو آپ کمنٹ باکس میں لکھیں گے. ہمیں بتائیے، ہم آپ کی ضرورت، فرمائش اور جو آپ کمنٹ کریں گے اس کی روشنی میں ہی اگلی ویڈیو انشاءاللہ بنائیں گے. جب تک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. روایتیں کچھ چلا چلے ہم، تم ان کو آگے چلائے رکھنا.